बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोमिनीन कराम, शौहर के हकूक़ हैं, ख़वातीन के भी हकूक़ हैं जो हम डिस्कस कर रहे हैं। उसे ज़बरदस्ती काम काज पर नहीं लगाया जा सकता। हक़ ज़ौजियत अदा करना उसकी ज़िम्मेदारी है। घर से इजाज़त के बग़ैर निकलना उसके लिए हराम है। ये उसकी ज़िम्मेदारी है कि घर से बाहर ना निकले इजाज़त के बग़ैर। बाकी घर के काम काज, शौहर की खिदमत, बच्चों की खिदमत, ये उस पर वाजिब नहीं है। अगर वो करती है तो उसके लिए अज्र व सवाब है। जिस तरह जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा खिदमत करती थी अपने शौहर की, इसी तरह जनाब खदीजा सलामुल्लाह अलैहा। तो बाकी ख़वातीन को भी सीरत आले मोहम्मद पर और इन हस्तियों की इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले। सीरत पर चलना चाहिए। जो हमने डिस्कस किया था टॉपिक के बीवी पर वाजिब नहीं है, तो कुछ मर्द हजरात नाराज़ हो गए थे, तो वहाँ भी हमने शरीयत बताई थी। आज भी हम शरीयत बता रहे हैं कि वाजिब नहीं है, लेकिन उसका अज्र क्या है अगर वो शौहर की या उसके घर की खिदमत करती है। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि उम्मे सलमा ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि शौहर की खिदमत करने का क्या अज्र है, उसके घर की खिदमत करने का क्या अज्र है। मौला फरमाते हैं कि उसके घर की एक चीज़ उठा के आपने दुरुस्त करके दूसरी जगह पे रख दी है, दुरुस्त करके साफ़ सुथरी करके, तो अल्लाह नज़र रहमत करता है उस खातून पर और उससे अजाब को हटा देता है। इसी तरह दीगर रिवायात, ये रिवायत बिहारुल अनवार में मौजूद है। इसी तरह मौला से पूछा गया, इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि 7 दिन जो खातून मुतवातिर अपने शौहर की खिदमत में लगी रहती है, तो अल्लाह उससे जहन्नम के 7 दरवाज़े बंद कर देता है। जहन्नम के 7 दरवाज़े बंद करके फिर जन्नत के 8 दरवाज़े खोल देता है उसके लिए, कि जिस दरवाज़े से दिल चाहे वो वहाँ से जन्नत में दाखिल हो जाए। ये फ़कत 7 दिन की खिदमत का अजर है। जो ख़वातीन मुस्तकिल तौर पे अपने शौहरों की खिदमत करती हैं और उनके तोंद व तेज़ लहजे को बर्दाश्त करती हैं और उनकी खिदमत में लगी रहती हैं, तो उनके लिए कितना अजर हो सकता है, ये आप ख़ुद तसव्वुर कर सकते हैं। फिर मौला फरमाते हैं कि वो खातून जो अपने शौहर को एक गिलास पानी पेश करती है, एक गिलास पानी पिलाती है, उसका अजर ये है कि उसने 1 साल की इबादत का सवाब कमा लिया। ये रिवायत वसाइल व शिया में मौजूद है, 1 गिलास शौहर को पानी पिलाने का अजर। इसी तरह रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसीयत फरमाते हैं और फरमाते हैं जनाब फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से, ये हमें सिखाने के लिए दर्स है। ये नहीं है कि बीबी सलामुल्लाह अलैहा को इन चीज़ों की सीखने की ज़रूरत थी, वो मासूम हस्तियाँ थीं, लेकिन अहले बैत अपने बच्चों को सिखा सिखा के हमें ये दर्स देते रहे हैं कि हमें किस तरह चलना चाहिए। मौला फरमाते हैं कि या फ़ातिमा मा मिन इमरा तहनत बेयदैहा, के जो वो खातून जो अपने हाथों से आटा गूंदती है अपने शौहर के लिए रोटी पकाने के लिए, तो अल्लाह आटे के एक एक दाने के बराबर उसके लिए नेकी लिख देता है। और एक एक दाने के बराबर, आटे के दाने आप गिन नहीं सकते, लेकिन एक एक दाने के बराबर नेकी लिख के उसके बराबर आपके गुनाह माफ़ कर देता है। ख़वातीन के बहुत हकूक़ हैं और बहुत सारी फ़ज़ाइल हैं, अज्र हैं। ख़वातीन बाज़ औक़ात मायूस जो है लहजे में सवाल करती हैं कि ये हमारे लिए क्या है, तो इतने अज्र जो हैं अल्लाह ने ख़ातून को अता फ़रमाए। वहाँ फिर पूछा जाता है कि वो ख़ातून कि जो अपने घर के बर्तन धोती है, तो उसके लिए क्या अजर है कि अल्लाह उसके गुनाह धो देता है, उसकी जो परेशानियां हैं वो धो देता है। फिर फरमाते हैं कि जो खातून अपने बच्चों के लिए, घर के लिए, घर की ज़रूरियात के लिए कपड़ा सिलाई करती है, बुनाई करती है, तो अल्लाह एक एक सिलाई के बदले में उसको 100-100 नेकियां अता फरमाता है और 100-100 उसके गुनाह माफ़ कर देता है। फिर फरमाते हैं कि जो खातून मुश्किल वक्त में अपने घर के लिए कुछ चीज़ ख़रीद के लाती है और अपने अहल अयाल के लिए या अपने मरीज़ शौहर के लिए या अपने बच्चों के लिए कुछ ले के आती है, तो अल्लाह उसको इतना अजर अता फरमाते जो वो चीज़ खाने पीने के लिए अपने बच्चों के लिए ले के आई है, इस तरह है कि उसने 1000 भूखे शख्स को खाना खिलाया है और 1000 नंगे शख्स को कपड़े पहनाए।
یہ اس کا اجر ہے کہ ایک دفعہ جو وہ گئی ہے اور اپنے بچوں کے لیے اور اپنے مجبور اور مریض شوہر کے لیے اس نے کیا ہے۔ جب شوہر مریض ہو جاتے ہیں، مجبور ہو جاتے ہیں، تو وہاں ان کو بے یار و مددگار چھوڑنے کی بجائے ان کی خدمت کریں تاکہ یہ اجر حاصل کر سکیں۔ اسی طرح فرماتے ہیں کہ جو اللہ نے جو مجھے بشیر و نذیر خلق کیا ہے، رسول کریم فرماتے ہیں کہ اگر شوہر راضی نہیں ہے تو میں اس کا جنازہ، یعنی رسول کریم فرما رہے ہیں کہ میں اس خاتون کا جنازہ پڑھنا بھی پسند نہیں کروں گا۔ شوہر کی خدمت کریں، خواتین سے گزارش ہے، مومنات سے، اپنی بہنوں سے گزارش ہے، خدمت کریں، کیونکہ اس میں اجر اللہ نے اتنا رکھا ہے۔ اس کی تند تیز لہجے کو برداشت کریں۔ یہاں مرد پھر سر پہ چڑھ جائیں گے تو ان کو اپنا عذاب ملے گا، وہ اپنا عذاب تیار کر رہے ہیں، کسی کی بیٹی پر ہاتھ اٹھاتے ہیں، اس کو تنگ کرتے ہیں، نان و نفقہ صحیح نہیں دیتے، تو وہ مجرم ہیں، گناہ گار ہیں، آخرت کے دن پکڑ ہوگی۔ لیکن خاتون تو اپنا اجر ضائع نہ کرے اپنی انا کی وجہ سے یا اس ضد میں کہ اس نے تو میرا خیال نہیں رکھا۔ کئی دفعہ یہ روایات ذکر کر چکے ہیں کہ شوہر کی سختی کو برداشت کرنا اجر ہے، اور یہ حدیث رسول ہے۔ اسی طرح فرماتے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ اگر خاتون نے اپنے شوہر کو صحیح طریقے سے ایک دن بھی راضی رکھا، وہ تو ساری زندگی ہے، سارا زندگی اس کو راضی رکھیں، اگر ایک دن بھی راضی رکھا تو فرماتے ہیں کہ 1 سال کی عبادت کا اس نے ثواب کما لیا، اور وہ سال جس میں اس نے سارا سال روزے رکھے اور سارا سال اس نے نماز میں گزاری۔ یہ اجر ہے شوہر کو راضی کرنے کا، اس کی خدمت کرنے کا، تاکہ گھر جنت بن جائے۔ جب ایک خاتون اتنا کرتی ہے تو پھر جتنا بھی سخت مرد ہو وہ پھر سیدھا ہو جاتا ہے۔ ہاں، بعض اتنے ٹیڑے ہوتے ہیں کہ ان کو پھر یہ چیزیں پچتی ہی نہیں ہیں، برداشت ہی نہیں ہوتی، اور پھر وہ مزید سر پہ چڑھ جاتے ہیں۔ یہ وہ ان کا فعل ہے، وہ آخرت کے دن اللہ اور اہل بیت کو کیا منہ دکھائیں گے۔ وہ نرمی کرنی چاہیے خاتون پر۔ خاتون آپ کی غلام نہیں ہے، آپ کی تابع فرمان نہیں ہے کہ آپ کے وہ ہر کام کرتی رہے اور آپ اس کو پھر ایسے لہجے سے پیش آئیں کہ پھر اس کی ساری دن کی تھکاوٹ مزید تھکاوٹ میں چلی جائے۔ ایسا لہجہ اختیار کریں کہ سارے دن کی تھکاوٹ ایک آپ کے پیار بھرے جملے سے اس کی فوراً اتر جائے۔ پھر مولا فرماتے ہیں کہ افضل عبادت المرأة فی شدت الظلم ان تلتزم بیتہا، کہ اگر مشکل وقت آ جاتا ہے، مصائب برداشت کرے اور اپنے گھر میں رہے، پھر گھر نہ چھوڑ دے، پھر میکے نہ چلی جائے، پھر شوہر کو نہ چھوڑ دے، مشکل وقت میں اپنے گھر میں رہے، یہ اس کی سب سے بڑی عبادت ہے۔ اسی طرح فرماتے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ان خواتین کے لیے جو کہتی ہیں کہ جی ہم مرد کے نیچے آئیں ہی کیوں، ہم شادی ہی نہیں کرتی، تو رسول کریم فرماتے ہیں کہ خاتون بغیر مرد کے اس طرح ہے، شوہر کے اس طرح ہے جس طرح گھر تو ہے لیکن اس کے دروازے نہیں ہیں، یعنی کوئی بھی آ جا سکتا ہے۔ تو یہاں خاتون کو شادی کرنی چاہیے تاکہ وہ فضل اور اجر کما سکے۔ جب وہ بچہ پیدا کرتی ہے، ماں بن جاتی ہے، اور اس کے قدموں کے نیچے جنت آ جاتی ہے۔ اس کا ایک ایک لمحہ حمل کے دوران، پریگننٹ جب ہوتی ہے تو اس کا اجر میں، عبادت میں، اگر وہ اس کو وہاں اللہ بلا لیتا ہے، وفات ہو جاتی ہے خاتون کی، تو اس کو شہید کا رتبہ دیا جاتا ہے۔ تو خداوند کریم نے اور اہل بیت علیہم السلام نے ہر چیز کا حق اور ہر چیز کی ترتیب بتائی ہوئی ہے، تو ہر چیز کو اس کے بیلنس کے برابر رکھ کے اس کو اگر ہم چلائیں گے، مردوں کو چاہیے خواتین کو سمجھیں، خواتین کو چاہیے مردوں کی خدمت کریں، اور اس معاشرے کو طلاق سے دور رکھیں اور یہ رشتوں کو بسانا اور بچانا سیکھیں۔ مومنین سے ملتمس ہوں ہمیں خصوصی دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ والحمدللہ رب العالمین۔